अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आज की रेसिपी है हमारी आलू कीमा। बहुत यूनिक स्टाइल से है और जिस तरीके से मैंने बनाई है, अगर आप उस तरह से बनाएंगे तो आई एम श्योर सबको बहुत पसंद आएगी। ट्राई ज़रूर करिएगा। आलू कीमा बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 1 kg कीमा, 1 किलो। और हमने, आप हाथों का बना हुआ भी ले सकते हैं, हमने इसको एक बार मशीन में से निकाल लिया। साथ ही हमें चाहिए होंगे 5 अदद बड़े आलू, जिसको हमने क्यूब्स में काट लिया। पानी जाएगा हस्बे ज़रूरत, क्योंकि हमने आलू को भी गलाना है और कीमे को भी गलाते हुए टाइम लगेगा। एंड ऑयल 1 कप ले लेंगे हम। साथ ही इसमें जाएगा नमक हस्बे ज़रूरत, जितना आपको टेस्ट लगे, थोड़ा हल्का ही रखिएगा, वो ज़्यादा बेहतर लगेगा। अदरक लहसुन का हमने पेस्ट बना लिया, यानी कि अगर आप दोनों कर लें तो 1 टेबल स्पून है। साथ हमें चाहिए होगा 1 मीडियम साइज़ का चॉप्ड ऑनियन फ्राई करने के लिए, ताकि हम उसको थोड़ा सा पहले फ्राई करेंगे फिर। और हमें चाहिए होगा 3 बड़े प्याज़ों का पेस्ट, टमाटर पेस्ट 1 कप, धनिया गार्निश करने के लिए, ग्रीन चिलीज टेस्ट के लिए आप डाल दीजिएगा, चॉप करके मत डालिएगा, साबुत डालिएगा, हमें सिर्फ जायका चाहिए, स्पाइसीनेस नहीं चाहिए। पेपरिका फॉर कलर आप डालेंगे 1 टेबल स्पून। कोरिएंडर पाउडर इसमें जाएगा ऑलमोस्ट लाइक 1 टेबल स्पून, आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। स्पाइसी जितना करना होगा उस हिसाब से रेड चिली डालिएगा, मैंने 1 टेबल स्पून डाली है यहाँ पे। हल्दी पाउडर भी हम 1 टीस्पून डालेंगे, ज़्यादा हमने इसको येलोइश नहीं करना। गरम मसाला भी हम 1 टीस्पून डालेंगे। और ये थे सारे हमारे इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले हमने एक पैन में हमने थोड़ा सा ऑयल डाल के उसको गर्म कर लेना है। ऑयल के बाद उसमें हमने जो एक मीडियम चॉप प्याज की थी उसको डाल के थोड़ा सा सौते करना है। प्याज जैसे ही थोड़ा सा अपना कलर चेंज कर लेंगे, फिर हमने इसमें 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देना है। जैसे ही थोड़ा सा प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा थोड़ा सा सौते हो जाएगा, फिर हमने इसमें कीमा डाल के उसको थोड़ा फ्राई करना है।
قیمے کو ہم نے 10-15 منٹ اچھے سے بھون لیا کہ قیمہ جب اپنا پانی چھوڑے گا ہم نے اس کو ڈرائی کر لینا ہے میڈیم ٹو ہائی فلیم پہ، تاکہ اس کا سارا پانی ڈرائی ہو جائے اور پھر ہم اس میں اپنے دوسرے مسالے جات وہ ڈالیں۔ اب ہم اس میں پیاز کا پیسٹ ڈالیں گے۔ اب ساتھ ہی اس میں ہم نے سارے بقایا مسالہ جات جتنے انگریڈینٹس ہم نے اس میں مینشن کیے تھے انگریڈینٹ لسٹ میں وہ ڈالیں گے۔ 'اب ہم نے اس کو بہت اچھے سے مکس کرنا ہے اور تب تک پکانا ہے، تب تک بھوننا ہے ہم نے اس کو جب تک اس میں سے پیاز کا پانی اور ٹماٹر کا پانی اچھے سے خشک نہ ہو جائے۔ دس 15 منٹ اچھے سے بھوننے کے بعد قیمے کو ہم نے اس میں سے پیاز اور ٹماٹر کا پانی اچھے سے ڈرائی کر لیا۔ اب اس میں جائیں گے آلو جو ہم نے چاپ کیے ہوئے تھے اور ان کو ہم تھوڑا سا قیمے کے ساتھ فرائی کریں گے۔ آلوؤں کو ہم نے قیمے کے ساتھ اچھے سے فرائی کر لیا۔ اب ہم اس میں اتنا پانی ڈالیں گے کہ آلو ہمارے اچھے سے گل جائیں اور قیمہ بھی جو ہم نے بنایا وہ بھی اچھے سے سافٹ ہو جائے۔ ساتھ ہی اب ہم اس میں گرین چلیز بھی ایڈ کریں گے اور اب ہم نے اس کو بہت ہی میڈیم آنچ پہ، نہ زیادہ تیز نہ زیادہ کم، ہم نے اس کو اتنا پکانا ہے کہ اس میں ہمارا قیمہ بھی گل جائے، ہمارے آلو بھی سافٹ ہو جائیں اور ہماری ڈش ہلکی آنچ پہ تیار ہو جائے۔
ہم گارنش کریں گے دھنیا کے ساتھ. جی، اور یہ ہماری مزیدار سی آلو قیمہ کی ریسپی تیار ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. ٹرائی کریے گا اور ٹرائی کر کے بتائیے گا ضرور کہ آپ کو کیسے لگی. آپ لوگ سب لائک سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. اللہ کی حفاظت میں آپ سب. اللہ حافظ.